बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वयस्सर ली अमरी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक बार मैं फिर आपके साथ आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद। आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बातचीत करूँगी वो मौजू है कि हमारे यहाँ जो कुछ लानतें हम लोगों ने अपने ऊपर खुद जानबूझ दानिस्ता मुसल्लत कर ली हैं और सदियों से हम उसके बोझ के नीचे दबे हुए हैं और हर लम्हे कोई ना कोई उसका तावान अदा कर रहा है। उससे निजात और छुटकारा हमें जल्द से जल्द हासिल कर लेना चाहिए, अदरवाइज़ हम बहुत बुरे मतलब अल्लाह के यहाँ भी और इस दुनिया में भी बहुत बुरी कंडीशंस में हैं और आ ही चुके हैं, लेकिन उसको हम जानते बूझते मानने को तैयार नहीं हैं। और वो है टॉपिक कि हमें जल्द से जल्द अपने यहाँ से दहेज जैसी लानत को ख़त्म करना होगा। ये दहेज ऐसी लानत है जिसकी वजह से हज़ारों घर बिगड़ते हैं, हज़ारों बच्चियों की ज़िंदगी ख़त्म होती है और हज़ारों बच्चियाँ इस दुनिया से आने से पहले ही उन्हें दुनिया से रुखसत कर दिया जाता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए मैं आपसे फिर गुजारिश करूँगी और कहूँगी कि आप भी इसमें अपना मतलब जो है एक तरह से कंट्रीब्यूशन करें कि दहेज जैसी लानत को इस अपने जो हम लोग अगर जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं उन्हें इससे सभी लोगों को मिलकर इससे निजात का कोई ना कोई ज़रिया हासिल करना चाहिए, कोई तरीक़ा निकालना चाहिए। और अब ये होता है, फिर सवाल ये होता है कि इससे हम कैसे बचें। इंडिविजुअली तौर पर अगर जब ये बात की जाती तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि हम इससे कैसे बचें। तो देखिए, कोई भी चीज़ होती है वो अपने आप से ही शुरू होती है। अब अगर मैं यहाँ आपसे कह रही हूँ कि इस चीज़ से छुटकारा पाना चाहिए तो यकीनन सबसे पहले मुझे ये प्रॉमिस अपने आप से करना होगा कि मेरे अगर बच्चा हैं तो ना मैं दहेज लूँगी और ना मैं दहेज दूँगी। तो कोई भी चीज़ होती है वो अपने आप से शुरू होती है। चैरिटी बिगिंस एट होम। तो वही बात है कि हर इंडिविजुअल को पहले अपने आप से वादा करना होगा कि मेरे सामने जो मेरे बच्चे हैं या बच्ची है, ना मैं उसको दहेज दूंगी और ना किसी से दहेज लूँगी। ये तो हो गया आपका अपने आप से वादा। और आपने अगर अच्छा मुखलिस वादा किया है तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए रास्ते आसान करेगा और आपको नेक लोगों से मिलाएगा, नेक लोगों से आपके रिश्ते होंगे। ये उसके लिए बहुत आसान है क्योंकि वो नियतें देखता है अपने बंदे की। अब आती है कि हम इस सोसाइटी में इसको किस तरह से इसको मतलब फैलाएं कि लोग इसकी तरफ रुजू करें और इस तरह की चीज़ों से बाइकआउट करें। तो उसके लिए ये है कि सबसे पहले उन शादियों का बाइकआउट करिए जिनमें दहेज दिया जा रहा है, जिसमें बड़े पैमाने पर फिरौनियत की एक नुमाइश होती है, एक पैसे की और धन दौलत की, एक स्टेटस की जो नुमाइश होती है। उन शादियों से गुरेज करिए, जो कुछ गलतियां हो गई उसे दरगुजर करिए और आइंदा ये तहद कर लीजिए कि ऐसी जो भी शादियां होंगी उसमें हम शिरकत नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो, हम उन शादियों में उस वक्त शिरकत नहीं करेंगे। और अगर कोई अजीज़ हैं या कोई रिश्तेदार हैं जहां आपका जाना ज़रूरी है और आपको जाना ही है तो आप जाइए, 1-2 दिन पहले जाइए। जो कुछ आपको उनको देना है, दुआ करनी है, मिलना है, अपनी जो भी विशेज़ हैं उनको अच्छी आप दे के उनको कह कर चले आइए। लेकिन उस पर्टिकुलर दिन जिस दिन शादी है उसमें आप उनसे साफ कह दीजिए कि हम इसमें गलत में शरीक नहीं होंगे, क्योंकि इस तरह की शादियां जो हैं इस्लाम इजाज़त इस तरह की शादियों की इजाज़त नहीं देता और जिस काम की इजाज़त हमारा दीन नहीं देता हम उस किसी भी काम में दानिस्ता तौर पर हम उसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो पहला ये है कि इस तरह की अगर जो भी शादियां होती हैं कि बड़े बड़े हॉलों से और लानों से जो भी हो रही हैं, ठीक है, आज तक तो हम भी उसमें शरीक थे क्योंकि हमें मालूम नहीं था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने हमें हिदायत दी और हमको इल्म हो गया कि ये सब तरीक़े गलत हैं। तो हम उस चीज़ों से अपने आप को विड्रा करते हैं, हम गलत के साथ नहीं खड़े होंगे, इस बात का अहम अहद कर लिया है। तो फिर यही है कि इस तरह की शादियों को नज़रअंदाज कीजिए, बाइकाट कीजिए, इग्नोर कीजिए। आपको जाना है, मिलना है, लड़की के घर जाइए, 2 दिन पहले 4 दिन पहले मिलिए, उनको भी समझाइए, उनसे कहिए और उन्हें अपनी दुआएं दीजिए और देके और जो कुछ करना है देना है आप करके खामोशी से आ जाइए और उस तरह की शादियों में शिरकत ना कीजिए। दूसरी बात आती है कि वलीमा सुन्नत है, इसमें जहाँ से भी दावत आए ठीक है, बस पर्दे की पाबंदी होना चाहिए। वलीमा सुन्नत है, अगर बुलावा आता है जो भी अजीज़ और क़रीब है आप ज़रूर जाइए, उसमें शिरकत करना जो है वो भी फ़र्ज़ है, क्योंकि जिसने अगर बुलावा दिया और आप ना जाएं तो वो गुनाह में शामिल होता है। वलीमे में आप ज़रूर जाइए। लेकिन इस तरह की शादियाँ जो नुमाइश की तरह होती हैं, जिसमें
کہتے ہیں جس میں ہزاروں طرح کے ایک جملہ جو بلکہ پروورب ہے وہ زیادہ اپروپریٹ رہے گا، یہاں کے 56 بھوگس وہاں پر اسے جا رہے ہیں اور تماشا ہو رہا ہے، اور سارا مطلب ایک فاشائزم ہے اور ایک شیطانی ناچ ایک کہہ دیں ایک جلوس کی شکل ہوتی ہے۔ تو ان تقریبوں سے، ان چیزوں سے بچیے، کیونکہ وہاں آپ یہ کہہ کے نہیں چھوٹ سکتے کہ اللہ پاک کیا کرے، یہ تو ہمارے سگے ننیحال کی شادی تھی، اور یہ ہمارے سگے ددیال کی شادی تھی، اور یہ ہمارے سسرال کی شادی تھی، اور یہ وہاں کی شادی تھی۔ یہ کچھ نہیں، اللہ پاک نے آپ کو عقل دی، آپ غلط کے ساتھ کھڑے ہیں تو یقیناً آپ بھی غلط میں شامل ہیں۔ اس لیے پہلے اپنے آپ کو الگ کیجئے، اس کے بعد آپ بات کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ اس میں شریک ہیں کہ ہم مجبور ہیں، مجبور انسان کہیں نہیں ہے۔ مجبور انسان تب ہوگا جب روز قیامت اس کو اپنے سارے اعمال، ایک ایک عمل مطلب اس کے سامنے آنکھوں کے ہوگا، وہ رائی کے دانے کے برابر بھی اگر چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی ہوگا تو بھی اچھائی ہوگی وہ بھی سامنے ہوگی، اور برائی ہوگی وہ بھی سامنے ہوگی۔ اور اس دن ہر انسان یہ چاہے گا، جو سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے اور میرے اعمالوں کے بیچ مشرق اور مغرب جتنا فاصلہ پیدا ہو جائے، ایک زمانہ دراز کا فاصلہ پیدا ہو جائے، انسان اپنے اعمالوں کو ریکگنائز نہیں کرنا چاہے گا اس دن۔ تو بہتر یہی ہے کہ آج ہم اپنے اعمال سدھار لیں۔ غلطیاں ہوتی ہیں اور غلطیاں ہوں گی، ایسا نہیں ہم سے غلطیاں نہیں ہوں گی، کیونکہ ہم حضرت آدم علیہ السلام کی اولادوں میں ہیں، اس لیے غلطیاں ہونا لازمی ہے۔ غلطیاں ہونا اور اس کے بعد اپنی غلطی کا مطلب احساس ہونا کہ ہم غلط کر رہے ہیں، اور پچھتاوا ہونا، ندامت ہونا، اس کے بعد توبہ کر لینا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ اور اللہ ایسے مخلص بندوں کے ہر گناہ کو معاف کر دیتا ہے، اور ان کے آگے کے جو راستے ہیں وہ روشن کرتا ہے اور انہیں ہدایت دیتا ہے۔ لیکن جان بھی لیا کہ غلط ہے، مان بھی لیا کہ غلط ہو رہا ہے، باتیں بھی بنا لی کہ غلط ہو رہا ہے، دہیز غلط ہے، بری چیز ہے، لعنت بھی دے لی، اور اس کے بعد پھر اپنی وقت آیا تو دہیز بھی دل رہا ہے، سارے کام بھی ہو رہے ہیں، تو دانستہ طور پر اگر آپ پھر وہی سب باتیں کریں گے تو اس کی معافی نہیں ہے، اور اس کے بعد آپ کا جو گناہ کا چارٹ ہے اس میں پلس نہیں ہوگا، سرپلس ہو جائے گا، یعنی آپ کو دوہرا گناہ ملے گا، کیونکہ آپ نے جانتے بوجھتے سمجھتے بوجھتے آپ نے وہ غلطی دہرائی ہے۔ اس لیے اس طرح کی شادیوں سے بائیکاٹ کریے، اور اللہ پاک نے جو لڑکی کا جو ایک اس کی جو اللہ پاک نے جو اس کو وہ رحمت بنا کر جو بھیجا ہے، اس کو جو کہتے ہیں درجہ دیا ہے، اس کو سمجھیے، اور اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ سورہ نساء، سورہ نور، سورہ عذاب اور سورہ توبہ وغیرہ کو جا کے آپ اس کا بہت اگر مطالعہ کرے تو اس میں واضح آپ کو حقائق اور واضح ہدایت آپ کو وہاں سے ملے گی کہ اللہ پاک نے کیا عورت کا یا لڑکی کا کیا مقام رکھا ہے۔ تو جو اس کا مقام ہے آپ اس کو وہ دیجئے، اور اللہ کے احکام کو فالو کیجئے، نبی کی سنت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع کیجئے، تبھی آپ اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ مسلمان ہیں اور دن بھر دعوے ہیں اور احکام کی پامالی ہے، سنتوں کو صرف مصلی تک محدود کر دیا ہے، ان کی طرف کوئی دھیان نہیں ہے، تو پھر اپنے آپ اس کے لیے سورہ حدید کے آخری رکوع جو ہے وہاں کے پڑھ لیجئے، سورہ صف کے رکوع پڑھ لیجئے، کہ اس میں اللہ پاک نے ایسے لوگوں کے لیے وضاحت کے ساتھ پورا نقشہ کھینچ دیا ہے کہ ان کا کیا حال ہوگا اور ان کے ساتھ روز آخرت کیا سلوک کیا جائے گا۔ ان سب باتوں کا اگر آپ سمجھ لیں گے تو آسانی ہوگی، اور آج سے یہ عہد کریے کہ اس طرح کی شادیوں کا زیادہ سے زیادہ بائیکاٹ کیا جائے گا، لوگوں کو سمجھایا جائے گا کہ دہیز جیسی لعنت سے بچا جائے، اور اگر اپنی بچی کو کچھ دینا ہی ہے تو اچھی تعلیم دیجیے، اس کو اچھی اس کی ایک شخصیت نکھاریے، اور اللہ نے دیا ہے تو اس کے نام سے کوئی زمین کا ٹکڑا، کوئی باغ کا ٹکڑا، کوئی دکان اس کو دیجیے جو اس کے لیے کارگر ہو، نہ کہ یہ کہ چمٹا، چولہا، توا اور فریج اور ٹی وی اور گاڑی اور موٹر سائیکل، یہ چیزیں کہیں سے کہیں تک دینے کی دین اسلام میں ویسے بھی اجازت نہیں، کیونکہ آپ نے کے پاس ہے آپ نے دے دیا، لیکن آپ نے ہزاروں کے لیے گڈھے کھود دیے، اور بہت سی مظلوم اور معصوم بچیوں کے لیے آپ نے مصیبت کے پہاڑ کھڑے کر دیے، جس سے دنیا میں بھی سماج میں بھی بدامنی اور بے چینی پھیلتی ہے، کرائم ریٹ بڑھتا ہے، اور اب جو معاشرہ ہے وہ غلط طرف جاتا ہے، اور لڑکیوں کو بہت سی لڑکیاں تو دنیا میں آنے سے پہلے ہی موت کے حوالے کر دی جاتی ہیں۔ اس سب گناہ کے لیے آپ سب بھی ذمہ دار ہوں گے جو جہیز جیسی لعنت کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اس سب باتوں کے ساتھ آج میں آپ سے کہوں گی آپ بھی میرے ساتھ جڑیے اور اس بات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، اور اب
مجھے آپ اجازت دیجیے، انشاءاللہ میں پھر ملوں گی ایک نیکسٹ ٹاپک میں. تب تک کے لیے آپ کی میزبان شائستہ سعید. اللہ حافظ.